खेडांगे ना खेडन दिया मियाँ साहब जानते हो साड़ी बारी आंदे हो ना। ये मत समझना कि हमें जंग नहीं आती, हमें ही जंग आती है। कराची वालों का पट्टा हमेशा तुर्क का पट्टा होता है। पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान बाइंदाबाद। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। पंजाब में बच्चों की गुमशुदगी के बारे में हालात ऐसा लगता है पंजाब पुलिस के दावों के बरक्स काबू में नहीं आ रहे हैं और इस सूरत हाल के बारे में रोज़ाना नई मालूमात आ रही है जिससे तशवीश में इजाफा हो रहा है। मुझे मेरा बच्चा चाहिए, मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए। सुबह से ढूंढ रहे हैं। सुबह मेरा बच्चा नमाज पढ़ने के लिए गया, उसके बाद वापस नहीं आया। 96% बच्चे जो हैं हमारे घर का माहौल, हमारे ट्रीटमेंट बच्चों की और हमारे जो रिश्तेदारों के अंदर मसाइल हैं उनके साथ फैमिलीज़ के, उसकी वजह से जाते हैं। तो ये एक बड़ा इम्पॉर्टेंट बर्निंग सोशल इशू है। ये इतना तशवीशनाक मामला है कि सुप्रीम कोर्ट को इसका खुद नोटिस लेना पड़ा है और ये मामला इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत है, जहां लाहौर रजिस्ट्री में आज जनाब जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने आज पंजाब और खुसूसन लाहौर में बच्चों की गुमशुदगी और अगवा के वाक़यात के हवाले से अपना असकुज जो नोटिस लिया था उस केस की समाअत की। आज की समाअत के दौरान जस्टिस साकिब निसार ने जो रिमार्क्स दिए हैं वो इस सूरत हाल की सही अक्कासी करते हैं और इसकी तशवीशनाक जो कैफियत है उस पर एक ये बहुत इंपॉर्टेंट तबसरा है। जनाब जस्टिस साकिब निसार ने आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस केस की समाअत के दौरान कहा कि रियासत को मालूम ही नहीं कि बच्चे क्यों अगवा हो रहे हैं। कोई बच्चा अगवा हो तो सबसे पहली जिम्मेदारी पुलिस की है। दुख की बात है कि लापता होने वाले बच्चे बाजियाब नहीं हो रहे। बच्चों को अगवा करने वाले गिरोह एक दिन में नहीं बन जाते और ये आज के बहुत अहम रिमार्क्स थे जो जनाब जस्टिस साकिब निसार ने दिए। और इसी हवाले से जनाब जस्टिस साकिब निसार ने जब इस केस की गुज़िश्ता समाअत की थी उसमें भी जो उन्होंने रिमार्क्स दिए थे वो उन लोगों की जिनके बच्चे गुमशुदा हैं, जो कि अभी तक बाजियाब नहीं हुए या जिनको ओवरऑल तशवीश है पंजाब में और लाहौर में बच्चों की गुमशुदगी के हवाले से उनकी जज्बात की अक्कासी हुई थी। गुज़िश्ता समाअत के मौके पर जनाब जस्टिस साकिब निसार ने कहा था कि लापता बच्चों के वालिदैन थानों के बाहर वावेला करते हैं और मुकदमात दर्ज नहीं होते। अवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ रियासती जिम्मेदारी है, ऐसा नहीं होगा तो अदालत मुदाखलत करेगी। अगवा बराए तावान में वालिदैन मुकदमा दर्ज नहीं कराते बल्कि पैसे देके बच्चे छुड़ा लेते हैं। ये भी एक बहुत अहम मामला है क्योंकि ये इतलात मुसलसल आ रही हैं कि शॉर्ट टाइम किडनैपिंग्स हो रही है बच्चों की और बच्चों को अगवा करने वाले उनके वालिदैन से फौरी तौर पर रब्ता करते हैं और वालिदैन ज़ाहिर है कि बच्चों की मोहब्बत में और सिक्योरिटी के हवाले से कोई मुकबका हो जाता है, तावान पे करते हैं और बच्चे वापस आ जाते हैं। ये एक बड़ी तशवीशनाक इत्तला है जो कि मुसलसल गर्दिश कर रही है। अदालत ने बच्चों के अगवा के वाक़यात पर हक़ाइक़ की निशानदही के लिए एडवोकेट जनरल पंजाब की सरबराही में आज एक कमेटी भी कायम कर दी है। केस की समाअत के दौरान सीनियर सिविल जज रावल कोर्ट यूसुफ हारून अदालत में पेश हुए और आज के इस पूरे माहौल के हवाले से ये बहुत अहम डेवलपमेंट थी। इसी दौरान जब वो अदालत में पेश हुए उन्होंने बताया कि उनका 8 साल का बेटा 2 साल पहले रावलपिंडी से अगवा हुआ था, लेकिन पुलिस ने पैसे लेके मुलजिम को छोड़ दिया और वो अब तक इंसाफ के लिए धक्के खा रहे हैं। ये पंजाब की अदालत के जज थे जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने ये अपनी बिप्ता सुनाई। रावलपिंडी से मेरा बच्चा 16 अक्टूबर 2014 को अगवा हुआ था
تو پولیس کے پاس میں نے درخواست دی, FIR رجسٹر ہوئی, ایک ایکیوزڈ وہاں سے بھاگ گیا تھا پولیس حراست سے. تو پھر جو ہے نا کرم ایجنسی سے آرمی کی مدد سے میں نے پکڑا, اس کو پھر پیسے لے کے چھوڑ دیا گیا. تو آج چیف جسٹس صاحب سپریم کورٹ سے میں نے ریکویسٹ کی ہے کہ پولیس پہ میرا کوئی اعتماد نہیں ہے. انہوں نے پہلے بھی پیسے لے کے تو جو ہے نا ملزمان کو چھوڑا ہے. اس پولیس سے کوئی امید نہیں ہے. یہ عدلیہ کو یہاں میں نے ان عدالت میں بھی کہا کہ ٹیز کرتے ہیں 2-2 گھنٹے وہاں RPO آفس میں باہر بٹھائے رکھتے ہیں. تو اس حوالے سے بھی بہت انسلٹنگ ایٹیٹیوڈ ہے. کوئی پروگرس نہیں ہے, پیسے لے کے چھوڑ دیتے ہیں. حراست سے چھوڑا گیا ملزم. بچوں کے اغوا پر از خود نوٹس کی سماعت کے دوران انسانی حقوق کی کارکن آسمہ جہانگیر نے کہا کہ پولیس کے رویے اور تحقیقات سے کوئی بھی مطمئن نہیں ہے. وہ آج عدالت میں پیش ہوئی تھی. دیکھیں, آج تو ایڈوکیٹ جنرل صاحب نے خود کہا کہ پولیس کی انویسٹیگیشن مطمئن نہیں ہے, اور اس کے بعد جو انڈیویجول کیسز آئے ہیں ان سے بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ مطمئن انویسٹیگیشن نہیں ہے. اور آپ دیکھیں کہ یہاں پہ بیچارے ایک باپ آ کے زاروں قطار رویا جس کا 8 سال کا بچہ افواہ ہوا گما, اور اس پولیس نے افواہ کرنے والوں کے ساتھ تعاون کیا بجائے اس کے کہ ان کا بچہ واپس دلوا دے. لوگ تو یہاں پہ لرز اٹھے ہیں, آج عدالت میں لرز اٹھے لوگ. ایڈیشنل IG پنجاب شہزادہ سلطان اس حوالے سے پنجاب پولیس کا ورژن پیش کر رہے ہیں. وہ میڈیا کے سامنے آئے ہیں اور جو پنجاب پولیس کا اس حوالے سے موقف ہے وہ انہوں نے 2 دن میڈیا کے سامنے پیش کیا ہے. ایک امپریشن ہے کہ جیسے یک کوئی حالات جو ہیں وہ اتنے خراب ہو گئے ہیں, اتنی انسیکیورٹی ہو گئی ہے کہ بچے کہیں بھی محفوظ نہیں ہیں. یہ تاثر غلط ہے, اور یہ تاثر اس لیے غلط ہے کہ جو تحقیق ہم نے کی ہے, جو ہمارے سامنے ایویڈنس ہے پچھلے 5 سالوں کا, وہ آپ کے سامنے ہے. 6793 بچے جو ہیں پچھلے 5.5 سال میں گم ہوئے یا اغوا ہوئے مختلف کیٹیگریز ہیں, اور اس میں 6661 بچے جو ہیں وہ اپنی فیملیز کے ساتھ ری یونائٹ ہو گئے, جو تناسب 98% ہے. اور 132 بچے جو ہیں وہ ابھی تک ہیں جو لاپتہ ہیں, بازیاب نہیں ہوئے, جن کے بارے میں کوئی خبر نہیں ہے. پنجاب پولیس کے سرکاری موقف کے مطابق جو ابھی یہ پنجاب پولیس کے آفیسر بتا رہے تھے 132 بچے ہیں جو ابھی تک لاپتہ ہیں. تازہ ترین صورتحال ہمیں بتائیں گے. پنجاب پولیس نے بھیجا ہے جناب ڈاکٹر حیدر اشرف کو جو DIG آپریشنز ہیں پنجاب کے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. یہ فرمائیے گا کہ میں نہیں, میڈیا نہیں, بلکہ جسٹس ثاقب نثار جو سپریم کورٹ کے معزز سینئر جج ہیں وہ کہتے ہیں کہ اغوا برائے تاوان میں والدین مقدمہ درج نہیں کراتے, پیسے دے کر بچے چھڑا لیتے ہیں. یہ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے, سپریم کورٹ کے جج صاحب کہہ رہے ہیں, اور یہ خبریں مسلسل آ رہی ہیں کہ شارٹ ٹائم کڈنیپنگز ہوتی ہے, اور ظاہر ہے کہ والدین اپنے بچوں کو ان کی محبت میں چھڑانے کے لیے تاوان ادا کرتے ہیں, اور چند گھنٹوں کے اندر بچے واپس آ جاتے ہیں. اس پورے ماحول کے اندر یہ آبزرویشن جسٹس ثاقب نثار کی سپریم کورٹ کی, فرمائیے. جی تھینک یو ویری مچ. اس میں جو آنریبل کورٹ کی آبزرویشن ہے, رولنگ ہے, یہ چونکہ ایک معاملہ سب جوڈیشل ہے, اس پہ میرا کمنٹ کرنا بالکل بھی نہیں بنتا. تاہم یہ جو پریزنٹ پروسیس ہے اس کے بارے میں ضرور آپ سے کچھ بات کرنا چاہوں گا. چلے میں سوال پوچھتا ہوں, یہ بتائیے کہ اطلاعات یہ ہیں کہ بچے اغوا ہو رہے ہیں اور شارٹ ٹائم کڈنیپنگز میں اغوا ہو رہے ہیں, اور والدین پولیس کو مطلع کیے بغیر مجبور ہوتے ہیں کہ تاوان ادا کریں اور اپنے بچوں کو چھڑا لیں. کامران صاحب, ہم جب کڈنیپنگ فار رینسم کے کیسز ہوتے ہیں ان کیسز کو ہم بہت سیریسلی لیتے ہیں. پنجاب کی اور لاہور کی میں اگر آپ سے بات کرتا چلوں تو کڈنیپنگ فار رینسم کو پنجاب پولیس بہت پرائرٹی پہ لیتی ہے. ڈاکٹر صاحب, ہم بات کر رہے ہیں ان کیسز کی جو کہ والدین خود ان سے وہ کڈنیپرز فون کرتے ہیں, نیگوشیٹ کرتے ہیں, اور والدین آپ تک یہ بات نہ پہنچانے پہ مجبور ہوتے ہیں. وہ اپنے بچوں کو چھڑانا زیادہ امپورٹنٹ سمجھتے ہیں. اچھا کامران صاحب, اگر کوئی پیرنٹس پولیس کو انفارم نہ کریں تو وہ ایک سیپریٹ بات ہے, لیکن جیسے ہی کوئی ایسی انفارمیشن ہمیں ملتی ہے کہ وہ بچے کو رینسم کے لیے اغوا کیا گیا ہے, شارٹ ٹائم کے لیے اغوا کیا گیا ہے, پولیس مکمل طور پہ حرکت میں آتی ہے. اور نہ صرف لوکل پولیس بلکہ اس میں CIA اور ہم تمام جو کنیکٹڈ ایجنسیز ہیں ان کو اس سارے پروسیس میں انوالو کرتے ہیں. ایسا کوئی بھی کیس ہمارے نوٹس میں آئے تو اس میں پولیس کی ہائیسٹ کمانڈ جو ہے وہ انوالو ہوتی ہے.
जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, किडनैपिंग फॉर रैंसम एक बहुत हीनियस क्राइम है और अभी तक सिर्फ लाहौर में हमारे पास 4 केसेस ऐसे रजिस्टर हुए हैं किडनैपिंग फॉर रैंसम के। बच्चों की रैंसम के केस हमारे पास रजिस्टर नहीं हुए। जो बच्चों के रूटीन के अगवा के केस हैं, जो क्रिमिनलिटी है सोसाइटी की, वो केसेस हम रजिस्टर करते हैं और उसमें हमने बहुत सारे बच्चे रिकवर भी किए हैं। जो बच्चे मिसिंग हैं उनके लिए हम काम कर रहे हैं। किडनैपिंग फॉर रैंसम हमारी प्रायोरिटी लिस्ट पे नंबर 1 होता है, इसलिए जैसे ही किडनैपिंग फॉर रैंसम हो हम उसमें मुकम्मल तौर पे एक्टिवेट अच्छा होते हैं। डॉक्टर साहब, ये तो पंजाब पुलिस का मौक़िफ़ है ना कि अब भी 132 बच्चे हैं जो कि लापता हैं और वो सामने नहीं आए। और इसके अलावा एक बहुत ही आज बहुत ही इम्पोर्टेंट ये डेवलपमेंट हुई कि एक जज साहब खुद सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश हुए और उन्होंने अपने बेटे की जो कहानी सुनाई 2 साल पहले, जो 2 साल पहले जो अगवा हुआ था और पुलिस ने मुलजिम को छोड़ दिया, पैसे लेके छोड़ दिया, फिर पकड़ा, फिर छोड़ दिया। ये एक बहुत ही होशरबा कहानी है जो सुप्रीम कोर्ट के सामने आई है आज। जी, जज साहब का केस पिंडी से परटेन करता है, एक इंडिविजुअल केस है। इस केस में अगर कोई लैप्सेस हुए तो वो ज़रूर हम मीडिया के साथ भी शेयर करेंगे, हम ऑनरेबल कोर्ट के साथ भी शेयर करेंगे और कंसर्न अथॉरिटीज़ ज़रूर इसके लिए कोई ना कोई प्रोबिंग मैकेनिज्म बनाएंगी। ये तो आपका बहुत सारे केसेस इस वक्त 132 बच्चे जो हैं वो अब भी लापता हैं पंजाब में। मैं इसमें जो चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि बहुत सारे केसेस ऐसे हैं कामरान साहब जिनमें बच्चे रिकवर भी तो हो गए हैं। इस प्रोसेस को समझने की जरूरत है कि हमारे 132 बच्चे अभी भी लापता है। शहजादा सुल्तान साहब जो AIG हैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी मैंने सुनाई आपको। जी, अच्छा, ये 132 बच्चे एक दिन में नहीं चले गए। ये एक सोसाइटी जिसमें हम ऑपरेट कर रहे हैं उसमें क्रिमिनलिटी होती है, हर सोसाइटी में क्रिमिनलिटी का एक पार्ट होता है। ये एक लंबे स्पैन में ये 132 बच्चे गए हैं। ये ऐसा नहीं है जिस चीज़ को हम गए नहीं है सर, अभी तक लापता हैं, आप रिकवर नहीं कर पाए उन्हें। ये गए वाली कहानी नहीं है, गए तो कई हजार हैं। मैं इसमें बात करना चाहता हूँ। देखिए, ये ऐसा नहीं है, हम ये नहीं कह रहे कि ये बच्चे मिसिंग नहीं है, हम ये नहीं कह रहे कि ये बच्चे वापस नहीं आए, हम ये भी नहीं कह रहे कि ये हमारी जिम्मेदारी नहीं है कि हम इन बच्चों को रिकवर करें। जो हम बात करने की कोशिश कर रहे हैं, नंबर 1 कि ये बच्चे ओवर द स्पैन ऑफ टाइम ये गए हैं। ये ऑल ऑफ ए सडन का ये फिनोमिना नहीं इमर्ज हुआ, ये ऑल ऑफ ए सडन कोई सर्ज नहीं आ गई, ऑल ऑफ ए सडन सोसाइटी पे किसी ग्रोह ने हमला नहीं कर दिया। ऐसा नहीं हो गया कि ऑल ऑफ ए सडन लाहौर के गली मोहल्लों से या पंजाब की गली मोहल्लों से बच्चे किडनैप होना शुरू हो गए हैं। ये फिनोमिना क्रिमिनलिटी जो है उसका पार्ट है और जब से पाकिस्तान बना है ये प्रोसेस होता रहता है। ये ऐसा नहीं है कि ऑल ऑफ ए सडन 1 महीने में 2 महीने में ये बच्चे गुम हो गए हैं। डेफिनेटली जब पंजाब पुलिस ये फिगर शेयर कर रही है तो पंजाब पुलिस ये कह रही है कि ये बच्चे मिसिंग हैं और आपको सच बता रही है कि ये मिसिंग है, इनके लिए हमने काम करना है। पंजाब पुलिस ये फैक्ट्स कंसील तो नहीं कर रही। ताहम जो हम जिस इशू को हाईलाइट करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये सिचुएशन ऑल ऑफ ए सडन एक दिन में आउट ऑफ कंट्रोल नहीं हुई है। ये जो बात समझने की है, ये 8-10 महीने साल के पीरियड में बच्चे मिस हुए हैं, मिल जाते हैं, कुछ रह जाते हैं, उनके लिए हमारी टीम्स काम करती रहती हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। डॉक्टर हैदर अशरफ DIG ऑपरेशंस है, कह रहे हैं 8-10 महीने साल के अंदर 132 बच्चे अभी भी ऐसे हैं जो कि लापता हैं, जिनका सुराग नहीं मिल सका है। इससे आप सूरत हाल की अक्कासी सुन लें, पंजाब पुलिस के हवाले से भी सुन लें और जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रिमार्क्स सामने आए हैं उससे भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सूरत हाल कम अज़ कम ऐसी नहीं है जिसको हम काबू में कह सकें, कंट्रोल में कह सकें। पंजाब में बच्चों की गुमशुदगी, खासतौर पर लाहौर में बच्चों की गुमशुदगी के मामलात बहुत ही सीरियस रुख इख्तियार कर रहे हैं। खबर से ब्रेक और उसके बाद जिक्र करेंगे जनाब इमरान खान के लिए चैलेंज। खैबर पख्तूनख्वा में PTI की हुकूमत 3 साल मुकम्मल करने को जा रही है और इसी के साथ ही उनके लिए ये चैलेंज बढ़ता जा रहा है। हुकूमत की परफॉर्मेंस के हवाले से सवाल है। खैबर पख्तूनख्वा में खुद पार्टी तकसीम है और ये एक मुश्किल सूरत हाल है जनाब इमरान खान के लिए, तहरीक इंसाफ के लिए, जो हुकूमत मुखालिफ तहरीक अब चलाने की तैयारी कर रहे हैं। इसके बारे में बात करते हैं छोटे से वक्त के बाद। 3 साल हो गए, क्या स्कूलों में बेहतरी आई है? इधर बन्नू में नहीं आई अभी। अच्छा, दूसरा पुलिस का निजाम ठीक हुआ, बेहतर हुआ। हाथ करके बताओ ना,
अच्छा, क्या मुझे ये बताएं कि रिश्वत कम हुई? नहीं, हाथ खड़ा करके बताओ ना। यही वो सवालात हैं जिसके जवाबात न सिर्फ इमरान खान बल्कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम बल्कि तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स पूरी पाकिस्तान में मांग रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में 3 साल बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की परफॉर्मेंस कैसी रही है। इमरान खान के सवालात और आपने देखा कि अवाम से कोई पुरजोर इसके जवाब नहीं आ रहे थे और यही एक मकबसा है जिससे शिकार नजर आते हैं इमरान खान तहरीक इंसाफ, जिसके 3 साल इस हुकूमत के मुकम्मल हो गए हैं और अभी वो हुकूमत मुखालिफ तहरीक की तैयारी कर रहे हैं। आज भी एक ऐसी ही सूरत हाल पैदा हुई जब इमरान खान एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे बनी गाला में, और जब वो मीडिया से बात करने के लिए आए तो खैबर पख्तूनख्वा से ही एक खातून जो वहाँ के सूबाई महकमा तालीम की में ऑफिसर हैं, उन्होंने करप्शन के हवाले से इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अचानक बीच में आ गई और उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जनाब इमरान खान को और दूसरे तरीके इंसाफ के रहनुमाओं को मजबूर किया कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस को छोड़ के चले जाएं। ये बदमज़गी भी एक नुमाया आज की खबर है। बाद में होगा। बोलो बोलो। मेरे बच्चों पे तैयार कर दी गई है। मैं एजुकेशन ऑफिसर हूँ, मेरी 2 बच्चियां हैं। मैं इमरान भाई मुझे बताएं। हाँ लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद आप खराब कर रहे हैं। ये पूरे मामला खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत का निज़ाम इस वक्त तहरीक इंसाफ के लिए बहुत अहम सब्जेक्ट है और एक हालिया मुसद्दिक़ा अखबारी और मीडिया इत्तलात के मुताबिक जो कि पख्तूनख्वा में इत्तलात के रसाई के कानून के तहत हासिल की गई हैं, इसके दस्तावेज़ात के मुताबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा परवेज़ खटक और स्पीकर असद कैसर ने अपने इंतखाबी हल्के नौशहरा और सवाबी में तकरीबन 12 अरब रुपए के सवाबदीदी फंड्स अभी तक इस्तेमाल कर लिए हैं, जिसकी वजह से सुबह खैबर पख्तूनख्वा के दूसरे अजला बुरी तरह से उनकी तरक्याती काम मुतासर हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने पिछले साल के बजट में तालीम और सेहत का बजट भी कम किया है और उसे वर्क्स एंड सर्विसेज की तरफ मुंतकिल किया है और दस्तावेज़ात के मुताबिक इस साल बजट में तालीम का बजट 16 अरब से कम करके 13 अरब किया गया है, जबकि सेहत का बजट 8 अरब रुपए से कम करके 6 अरब रुपए कर दिया गया है और ये एक मुश्किल सूरत हाल है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के लिए कि उसे तालीम और सेहत का बजट उसने कम किया है। अवामी शिकायत पर पिछले हफ्ते जनाब इमरान खान ने खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला समेत तमाम अरकान असम्बली के सवाबदीदी फंड्स ख़त्म किए थे और महकमों में करप्शन की निशानदही पर इनाम देने का ऐलान किया था। सारे डिस्क्रेशनरी फंड्स खत्म हो रहे हैं आपसे, कोई डिस्क्रेशनरी फंड नहीं होगा। फिर से मैं कह रहा हूँ, यहाँ प्राइम मिनिस्टर के डिस्क्रेशनरी फंड हैं, वहाँ चीफ मिनिस्टर के हैं, पंजाब में हर सिंध में, पख्तूनख्वा में सारे कोई डिस्क्रेशनरी फंड नहीं रहेगा। लेकिन शदीद दबाव में है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा परवेज़ खटक और इस वक्त तमाम निगाहें, सारा प्रेशर उन पर है। तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा में तकसीम भी हो गई है उनकी परफॉर्मेंस के हवाले से, इसीलिए एक हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आला परवेज़ खटक काफ़ी झल्लाए हुए नजर आए। उन्होंने इस बात का भी एतराफ़ किया जो कि बरमला एतराफ़ था मगर बहुत अहम एतराफ़ था कि वो काम, वो टारगेट जो उन्होंने 90 दिन थे वो 5 साल में भी पूरे नहीं कर पाएंगे। उन्होंने ये बात भी बरमला तौर पे कही कि खान साहब बहुत जल्दी में रहते हैं, वो सालों के काम दिनों में करने की बात करते हैं जो कि पॉसिबल नहीं है। उन्होंने कहा कि उन्हें जो टारगेट दिए गए हैं वो 100% टारगेट तो अमेरिका में भी पूरे नहीं हो सकते। क्योंकि खान साहब ने जो जिक्र किया वो, क्योंकि खान साहब एक ऐसे आदमी है, एनर्जेटिक आदमी है, तो वो सालों का काम दिनों में चाहते हैं। हमारा भी दिल है कि सालों का काम दिनों में हो, मुझे बिल्कुल शौक़ है। लेकिन हर चीज़ जैसे अब शुरू में जब मैं चीफ मिनिस्टर बना था मैंने कहा था 90 डेज़ में हम करेंगे, लेकिन जब हालात नज़र आए तो 90 डेज़ तो दूर की बात है, 5 साल में सब कुछ करना भी, क्योंकि रास्ते में इतनी रुकावटें, इतने मसले हैं। तो खान साहब जो अचीवमेंट चाहते हैं 100% वो समझते हैं कि अभी नहीं हो सकती, लेकिन हमारी कोशिश है कि एंड ऑफ द गवर्नमेंट हम काफ़ी चीज़ें अचीव कर लेंगे। 100% मैं अभी भी नहीं कह सकता, 100% अमेरिका में भी नहीं अचीव हो सकते हैं जो हम लोग चाहते हैं।
इसी दौरान तहरीक इंसाफ के लिए सियासी मसला है। पार्टी अंदर से तकसीम हुई है खैबर पख्तूनख्वा में। इसके 5 अरकान कौमी असम्बली और 6 अरकान सूबाई असम्बली ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के और सूबाई वज़रा पर करप्शन के इल्ज़ामात लगाए हैं। उनके खिलाफ तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया है और बाकायदा हमारे प्रोग्राम में रुकन कौमी असम्बली तहरीक इंसाफ जुनैद अकबर खान और दावड़ कुंडी आए और उन्होंने इस हवाले से खुलकर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया। एहतसाब का सबसे बड़ा वादा था और उसमें हमारी ये राय है कि या एहतसाब कमीशन जो है या एंटी करप्शन का जो है उसका जो अमल जो है बहुत स्लो है। 3 साल में हमें जो खातिर ख्वाह उसमें कामयाबी नहीं हो रही है। इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन वेल का हमने वादा किया था। हमारा ये है कि यार कुछ एरिया में खासकर 2-3 एरिया में जिसमें सीएम साहब का हल्का आता है कि उसमें ज्यादातर वसाइल हमारे उस तरफ जा रहे हैं। 3 साल बाद जब हम कारकर्दगी देखते हैं तो हमें ये नज़र आता है कि हमें बहुत काम करना है। हम अभी तक कुछ कर नहीं सके वज़ीर आला साहब की सरपरस्ती में। 4 महीनों से हमारे डीजी एहतसाब नहीं है। 3 महीने से हमारा डायरेक्टर एंटी करप्शन केपी के जो सूबाई हेड होते हैं डायरेक्टर एंटी करप्शन वो नहीं है। गवर्नेंस के मामले में हमारे मामलात ख़राब हैं। हमारे अस्पतालों की पोजीशन उस तरह बेहतर नहीं है जिस तरह हमने इलेक्शंस में वादे किए थे। ये हिज़्ब इख्तिलाफ नहीं, खुद तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा कह रहे हैं। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत की परफॉर्मेंस क्या है, कारकर्दगी अब तक कैसी रही है, ये हम पूछेंगे। और इसके लिए हमें ज्वाइन किया डॉक्टर हुसैन शहीद सोहरवर्दी ने, जो कि PTI से ताल्लुक़ भी रख सकते हैं और एक पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं। सोहरवर्दी साहब, आप फरमाइएगा कि ये भी कहना शायद मुनासिब नहीं होगा कि कोई परफॉर्मेंस नहीं रही है, किसी भी हल्के में बेहतरी नहीं आई है और ये टोटल फेलियर रहा है PTI के 3 साल का जो अब तक की हुकूमत रही है। आपके ख्याल में आपके नज़दीक फेयर एनालिसिस क्या है इस हुकूमत का? देखिए, आपने असल में 2 सवालात इसमें पूछे हैं। कंपैरेटिव एनालिसिस, इससे पहले अब जो हुकूमतें आई हैं सूबे में उनकी निस्बत तहरीक इंसाफ इस वक्त परफॉर्म कर रही है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नाकाम गई है। उन्होंने काफ़ी लेजिस्लेटिव वर्क किया है। राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट, राइट टू सर्विसेज एक्ट, एहतसाब कमीशन, ये तमाम चीज़ें उनकी अचीवमेंट्स हैं। प्राइमरी एजुकेशन के लिहाज से, सेकेंडरी एजुकेशन के लिहाज से भी उन्होंने काफ़ी असातिज़ा की जो तरबियत थी, असातिज़ा का स्कूलों में आना, उसको रेगुलराइज करना, इन तमाम चीज़ों पर काफ़ी ज़्यादा बेहतर काम किया है। असल में मसला ये है कि उन्होंने एक तब्दीली का नारा लगाया था। तब्दीली का मतलब इनकलाब होता है और कौम यहाँ पर यानी खैबर पख्तूनख्वा की आवाम इसी चीज़ को एक्सपेक्ट कर रही थी कि यहाँ पर एक इनकलाब आ जाएगा। अगर मैं तंज करूँ तो दूध और शहद की नहरें बहने लग जाएंगी। ये तो एक्सपेक्टेशंस इन्होंने उस वक्त उठा दी थी उस ज़माने में जबकि इलेक्शन हो रहा था 2013 में, लेकिन फिर उसके मुताबिक वो परफॉर्मेंस न हो सकी। ख़ास तौर से वो इदारे यानी कि वो इंस्टीट्यूशंस जिनमें के अवाम डायरेक्टली जाकर देख सकती थी, जैसे कि अस्पताल हो गए यानी कि हेल्थ सेक्टर हो गया, जैसे कि पुलिस हो गया, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा कहा जा रहा है कि उसमें रिफॉर्म्स आई हैं। ये 2 चीज़ें तो बहुत बुरे तरीके से हर शख्स जाकर देख सकता है कि इन 2 सेक्टर्स। लेकिन डॉक्टर साहब, एक बात बहरहाल है कि एक जो तासुर आता है खैबर पख्तूनख्वा से वो ये कि चाहे पुलिस का महकमा हो, दूसरे महकमे हो, रिश्वत सतानी की जो फजा थी पहले, उसमें तो काफ़ी बेहतरी आई है। दोबारा बोलिएगा मुझे। ये तासुर आता है खैबर पख्तूनख्वा से कि जो पुलिस हो या दूसरे महकमे, रिश्वत सतानी की जो पहले एक फजा थी उसमें काफ़ी बेहतरी आई है अब। ये आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। रिश्वत सतानी के लिहाज से बहुत ज़्यादा बेहतरी आई है, बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट है। उसकी वजह यह है कि तहरीक इंसाफ का जो मकसद था वो यही था कि करप्शन को ख़त्म किया जाए। इसके लिए उन्होंने काफ़ी ज़्यादा रुकावटें बना दी हैं। तो जो रिश्वत खोर जो अफसरान थे या जो ऐसे अनासिर थे, उन तमाम को ये अंदाज़ा हो रहा है कि जो ही वो इस तरह कोई भी गलत हरकत करेंगे वो फ़ौरन पकड़े जाएंगे। तो इस वजह से ये अंडरस्टूड बात है कि पूरे सूबे में रिश्वत के लिहाज से काफ़ी ज़्यादा कमी आई है। लेकिन देखिए, आप उस तरफ ज्यादा फोकस कीजिए कि इस वक्त अवाम किस चीज से ज्यादा एक्सपेक्ट कर रही है। वो जो बेसिकनेसेस, बुनियादी जो जरूरतें हैं अवाम की, उसके लिहाज से वो ज्यादा एक्सपेक्ट कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत डॉक्टर हुसैन शहीद सोहरवर्दी। खैबर पख्तूनख्वा में PTI की हुकूमत की कारकर्दगी मिक्स्ड रिस्पॉन्स है, एकदम बुरा भी नहीं है, बुरा भी नहीं है, मगर बहुत अच्छा भी नहीं है, कहीं बीच में चल रही है PTI। कमर्शियल ब्रेक, इस दौरान न्यूज हेडलाइंस के बाद हम आज की दूसरी अहम खबरों के साथ वापस आते हैं।
आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। सिंध में रेंजर्स की तैनाती और इख्तियारात के हवाले से आज अब से थोड़ी देर कबल एक बहुत अहम मोड़ आया है। वफाक ने ऐसा लगता है जो वो समझता है कि उसके पास इख्तियार है, उसे इस्तेमाल करते हुए रेंजर्स को सिंध में तैनाती के हवाले से, इख्तियारात के हवाले से तकरीबन फ्री हैंड दे दिया है और हुकूमत सिंध की रेंजर्स के इख्तियारात के हवाले से और उसके क़याम के हवाले से और उसकी जो उसकी जुरिस्डिक्शन के हवाले से पाबंदियाँ या गाइडलाइंस थी उन्हें मुस्तरद कर दिया है। हम मुख्तसर अल्फाज में आपसे बता सकते हैं कि हुकूमत सिंध की रेंजर्स की सिंध में इख्तियारात के हवाले से जो वो गाइडलाइंस उसने वफाक को लिखी थी या जो उसने पाबंदियाँ तजवीज़ की थी या जो रिस्ट्रिक्शंस तजवीज़ की थी उन्हें अब से थोड़ी देर कबल वफाक ने, वजारत दाखिला ने मुस्तरद किया है। रेंजर्स के क़याम के हवाले से 1 साल के लिए उसके क़याम का नोटिफिकेशन जारी किया है, जैसा कि हुकूमत सिंध ने तजवीज़ किया था। 90 दिन के लिए उसे इंसदाद दहशत गर्दी के हवाले से इख्तियारात दिए हैं, मगर इस हवाले से कई तब्दीलियाँ हैं जो कि वफाक ने और वजारत दाखिला ने की हैं और हुकूमत सिंध को इससे यकीनी तौर पे तहफ़्फ़ुज़ात भी होंगे, बेचैनी भी होगी, लेकिन ये पूरा माहौल बन रहा था, ऐसा लग रहा था कि ऐसा होने जा रहा है। वजारत दाखिला और वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान इसकी जानिब वाज़ेह इशारे कर रहे थे मुसलसल पिछले 2 रोज़ से। रेंजर्स को और तमाम सिविल आर्म फोर्सेस को वफाकी हुकूमत और वजारत दाखिला की मुकम्मल तायद और सपोर्ट हासिल है और रहेगी। किसी कोई गलतफहमी में है कि वफाकी हुकूमत स्टेक होल्डर नहीं है और वफाकी हुकूमत के पास कोई ऑप्शन नहीं है, वो अपनी गलतफहमी दूर कर ले। हमें रेंजर्स को सियासी फुटबॉल नहीं बनाना चाहिए। कराची में काउंटर टेररिज्म एफर्ट्स ये हमारी बहुत और प्राइम मिनिस्टर की बहुत टॉप प्रायोरिटी है और इस पे इंशाल्लाह उसी तरह पेशरफ्त जारी रहेगा। मुख्तलिफ ऑप्शंस हैं, इनके दुम पे मेरा पाँव आता है, इसलिए करते हैं और मैं किसी के कहने पे मैं पीछे नहीं हटता। अगर कोई और सूरत ना बन सकी तो फिर जाहिर है कि और ऑप्शंस पे और लीगल ऑप्शंस पे जाहिर है फोकस हो सकता है। ये सूरत हाल बिल्कुल सामने आ रही थी और इसकी भरपूर अक्कासी भी हुई आज सुबह जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने वजारत दाखिला से आने वाली वाइब्स के हवाले से आज सुबह ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि नाकाम लीग और वजीर दाखिला को ज़रूरत है कि मिलकर चलें, छोटे सूबों के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ बंद करें, नाकाम लीग और वजीर दाखिला अपने काम पर तवज्जो दें। इसी ट्वीट में बिलावल भुट्टो जरदारी ने जनाब चौधरी निसार अली खान को इंटीरियर मिनिस्टर के बजाय इंफीरियर मिनिस्टर के नाम से मुखातिब किया था। ये आज सुबह हुआ है और ऐसा लगता है कि वजारत दाखिला वफाकी हुकूमत की जानिब से अब जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है वो जवाब भी है बिलावल भुट्टो जरदारी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत को भी, जो कि रेंजर्स के सिंध के क़याम के हवाले से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात रखती है। ये एक बहुत अहम सूरत हाल है जो अब से थोड़ी देर कबल डेवलप हुई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सोच, सिंध हुकूमत की जो सोच है वो दरअसल 16 दिसंबर को सिंध असम्बली की एक करारदाद के जरिए सामने आई थी और इतलात के मुताबिक इसी की रिफ्लेक्शन थी वो समरी जो कि हुकूमत सिंध ने वजारत दाखिला को भेजी थी। सिंध में रेंजर्स के हवाले से हुकूमत सिंध, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती है कि सिंध में रेंजर्स के इख्तियारात, उसकी जुरिस्डिक्शन कराची तक महदूद हो और सिर्फ 4 जराइम तक, यानी टारगेट किलिंग, दहशतगर्दी, भत्ता तावान, अगवा बराए तावान और फिरका वाराना कत्ल। ये हैं 4 नुकात जो कि चाहती है हुकूमत सिंध रेंजर्स इसमें रहे और वो भी सिर्फ कराची में। इसके अलावा हुकूमत सिंध ये चाहती है, जिसकी अक्कासी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूबाई असम्बली सिंध ने की, जहाँ पर उसकी बड़ी भारी अक्सरियत है, कोई भी शख्स जो दहशतगर्दी में बराह रास्त मुलव्विस ना हो, चाहे उस पर दहशतगर्दों की माली मदद या दूसरी मामलत का शक हो, उसे हुकूमत सिंध यानी वजीर आला की पेशगी की इजाज़त के बगैर गिरफ्तार नहीं किया जा सकेगा। रेंजर सिंध हुकूमत के किसी दफ्तर या सरकारी इदारे पर चीफ सेक्रेटरी सिंध की पेशगी तहरीरी इजाज़त के बगैर छापा नहीं मार सकती। रेंजर्स हुक्काम सिंध पुलिस के सिवा किसी और इदारे के साथ मिलकर कार्रवाई नहीं कर सकेंगे। इत्तलात के मुताबिक
वफाक ने वजारत दाखिला ने हुकूमत सिंध की तजवीज़ करदा ये तहफ़्फ़ुज़ात, ये रिस्ट्रिक्शंस और ये पाबंदियाँ मुस्तरद करनी है। ये नई सूरत हाल है। इस सिलसिले में वफाक में वजारत दाखिला में मज़ीद क्या हो रहा है ये हम पूछेंगे। इस्लामाबाद जाएंगे जहाँ पर मौजूद है हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट कमरुल मुनव्वर। बहुत बहुत शुक्रिया खबर बताइएगा कि वजारत दाखिला से वाइब्स तो आ रही थी, कल से आज सुबह से मुसलसल लग रहा था कि कोई इस सिलसिले में वफाक जो है वो अपना पूरा इख्तियार इस्तेमाल करना चाहता है। क्या इत्तलात हैं जो नोटिफिकेशन जारी हुए हैं अभी वफाक के वजारत दाखिला की जानिब से? जी बिल्कुल, जो नोटिफिकेशन जारी किए गए वो दो नोटिफिकेशन जारी किए गए। एक अलग से कराची के हवाले से नोटिफिकेशन जारी किया गया, जबकि दूसरा नोटिफिकेशन जो है वो सिंध के हवाले से जारी किया गया। जो सिंध के हवाले से नोटिफिकेशन जारी किया गया उसमें ये कहा गया है कि सिंध रेंजर्स की तैनाती जो है वो सिंध के अंदर जो अंदरूनी सिंध का इलाका है वहाँ पर 1 साल के लिए होगी, जबकि कराची के अंदर इख्तियारात के लिए जो होगा वो 90 रोज़ के लिए इनकी तैनाती होगी। इससे जो अपेरेंटली चीज़ें नज़र आ रही हैं वो यही नज़र आ रही, क्योंकि वजारत दाखिला की जानिब से जो स्टेटमेंट जारी की गई थी, जो तर्जुमान वजारत दाखिला ने जारी की थी, वो इबाहम का शिकार थी। ताहम उस पर कोई भी क्लैरिफिकेशन अभी तक नहीं आ सकी। उनकी जानिब से यही कहा गया और जो हम देख रहे हैं वो इसी तरह की सूरत हाल बन रही है कि अब रेंजर्स के पास ना तो वो किसी से इजाज़त लेने के ताबे होंगे कि वो किसी गवर्नमेंट ऑफिस पे अगर उन्होंने छापा मारना है या किसी के साथ ज्वाइंट ऑपरेशन करना है तो वो इस चीज़ के ताबे नहीं होंगे, वो ये ऑपरेशन खुद से कर सकेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। कमरुल मुनव्वर हमारे साथ थे। फ्री हैंड है जो कि रेंजर्स को अब मिल रहा है वफाक की जानिब से। हुकूमत सिंध के हुकाम हमें कहते हैं, उनके मुताल्लिका कैबिनेट मिनिस्टर्स कहते हैं कि वो तहरीरी इस नोटिफिकेशन का, वफाक के इस हुक्म का इंतज़ार कर रहे हैं। इससे पहले आज सुबह हमारी जो बात हुई थी हुकूमत सिंध के और पीपल्स पार्टी के जो अहम रहनुमा हैं उनका कहना ये था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वही पोजीशन है, हुकूमत सिंध की वही पोजीशन है जिसकी 81 दिसंबर में सिंध असम्बली की करारदाद के ज़रिए हुई थी कि रेंजर्स को सिर्फ कराची में इख्तियार हासिल है, कराची में ही वो ऑपरेशन कर सकती है 4 मामलात के हवाले से। इसके अलावा ये कि हुकूमत सिंध के किसी दफ्तर पर वो बराह रास्त छापा नहीं मारे चीफ सेक्रेटरी की मर्जी के बगैर, और बाज़ पाबंदियाँ लगाई गई थी दहशत गर्दी के हवाले से भी कि अगर उसमें कोई गिरफ्तारियाँ करनी हैं तो उसके लिए भी सिंध हुकूमत की मर्जी हासिल की जाए, चीफ मिनिस्टर को बताया जाए। ये एक नई सूरत हाल है जो डेवलप हुई है। रेंजर्स को वफाक जो है वो तकरीबन फ्री हैंड दे रहा है सिंध में, और दूसरी जानिब वो पाबंदियाँ या वो गुजारिशात जो हुकूमत सिंध की जानिब से वफाक को भेजी गई थी वो मुस्तरद की गई हैं। आज की एक और बहुत अहम खबर है, वो है जो इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत से सामने आई जिसने आज ज़मानतें मुस्तरद की हैं। ये बहुत अहम ज़मानतें हैं जो आज मुस्तरद की गई है, जिसमें पाक सरजमीन पार्टी के सदर जनाब अनीस कायम खानी की ज़मानत मुस्तरद की गई है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कराची के मेयर के उम्मीदवार वसीम अख्तर और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा रऊफ सिद्दीकी की ज़मानतें मनसूख की गई हैं। इन तीनों शख्सियात पर इल्ज़ाम यह है कि मुबैना तौर पर वो दहशत गर्दों का इलाज कराते थे ज़ियाउद्दीन अस्पताल में, और इस हवाले से मुबैना तौर पर डॉक्टर आसिम हुसैन ने GIT में इसका इंकशाफ किया था। डॉक्टर आसिम हुसैन इस इल्ज़ाम को और इस GIT की रिपोर्ट को और अपनी जानिब से ये बात सामने आई है इसको मुस्तरद करते हैं, लेकिन ये बहुत अहम मामला है। आज ये ज़मानतें मुस्तरद होना ज़ाहिर है कि पाक सरजमीन पार्टी जो कि एक नई जमात है, नई सियासी जमात है, कराची के उफ़क़ पर ये फैल रही है और तेज़ी से पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों में भी इसकी पहचान नज़र आती है। इसके लिए ये इब्तदाई एक बड़ा मरहला, अनीस कायम खानी जो कि इसके बहुत अहम रहनुमा हैं, सदर हैं, उनकी गिरफ्तारी और अब उनकी ज़मानत ना होना, ये एक ऐसा मरहला है पाक सरजमीन पार्टी के लिए जो बाज़ माहिरीन के नज़दीक है इसके चेयरमैन और बानी जनाब सैयद मुस्तफ़ा कमाल के लिए आजमाइश भी है। इसी दौरान ये खबरें और ये अफवाहें जो गर्दिश करती थी कि पाक सरजमीन पार्टी को बाअसर क़ुव्वतों की हिमायत हासिल है, ऐसा लगता ये है कि अगर वो हिमायत हासिल भी है तो उसका कोई बड़ा फ़ायदा पाक सरजमीन पार्टी को है नहीं। मगर इस पूरी मजमूई सूरत हाल में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है पाक सरजमीन पार्टी के बानी और चेयरमैन जनाब सैयद मुस्तफ़ा कमाल। बहुत बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा कमाल साहब। क्या आप फील कर रहे हैं ये यहाँ पर पाकिस्तान में आने के बाद और ये पार्टी शुरू करने के बाद ऐसा लगता है कि बहुत ही चंद हफ्तों के अंदर आपके सामने ये आजमाइश आई है। अनीस कायम खानी साहब न सिर्फ गिरफ्तार हुए हैं, आप उन इल्ज़ामात की सेहत से भी इनकार करते हैं, अब उनकी ज़मानत भी नहीं हो रही। कितनी बड़ी आजमाइश है आपके लिए? हाँ गनवी, बहुत ही वैसे देखा जाए तो एक बहुत बड़ा मरहला, मुश्किल मरहला है। अनीस भाई इस तमाम
تحریک کے روح رواں ہیں، اس کی بیک بون ہیں، اور پہلے دن سے ہم دو افراد ڈیفینیٹلی ہم نے جو سوچ تھی ہماری اور جس طرح ہم یہاں پر آئے، لیکن جو کچھ یہ ہو رہا ہے سارا یہ ہمارے لیے سرپرائز نہیں ہے. ہم اپنا سب کچھ سوچ کر آئے ہیں، اور ہم جو کام کرنے نکلے ہیں ہمیں یہ پتہ ہے کہ اس میں مشکلات آئیں گی، اس میں پرابلمز آئیں گی. ہم ایک اگینسٹ دی ٹائڈ ہم نے جو ہے وہ سوئم کرنے کی کوشش کی ہے. ہم نے ایک اسٹیگننٹ واٹر میں ایک ٹھہرے ہوئے پانی میں پتھر مار کر اس میں ارتعاش پیدا کرنے کی کوشش کی ہے، اور ہمیں اس کی ریپرکشنز اور ساری چیزیں پتہ ہیں. ہمیں دوستوں کا بھی پتہ ہے، ہمیں دشمنوں کا بھی پتہ ہے. ہمیں جو لوگ ہماری اس تمام کارروائیوں سے، باتوں سے، اور اس تمام ایک متحرک کرنے والی لوگوں کو ایک آواز دینے والی باتوں سے جن لوگوں کو پرابلم پریشانی ہے، ہمیں ان سب لوگوں کا پتہ ہے. تو ہم کسی بھی اپنے گمان میں، ذہن میں کوئی بہت سنہرے خواب لے کر نہیں آئے. ہم تو میں پہلے دن سے کہتا چلا آ رہا ہوں کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہمیں جو کچھ پتا تھا، ہم جو کچھ جانتے تھے، ہم قوم کو آواز دینے کے لیے آئے. اور یہ آزمائشیں ہمیں، میں اس پہ شکر ادا کرتا ہوں کہ شاید اللہ تعالیٰ ہمیں ان آزمائشوں سے گزار کر یہ بتا رہا ہے کہ ہاں ہم سیدھے رستے پہ ہیں، ٹھیک رستے پہ ہیں، اور یہ آزمائشیں ختم ہو جائیں گی. یہ جو ڈیولپمنٹ ہے، اس سے ایک اینالسٹ کو باہر سے لگتا ہے کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے درمیان متحدہ قومی موومنٹ کے وہ لوگ جنہوں نے چھوڑا ہے، یا انہوں نے پاک سے زمین پارٹی بنائی ہے، یا وہ لوگ جو کہ ابھی تک موجود ہیں، اور جو ایم کیو ایم پہ، اس کی لیڈرشپ پہ جو الزامات ہیں، اس میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے نزدیک کوئی ڈسٹنکشن نہیں ہے، امتیاز نہیں برت رہے. وہ سمجھتے ہیں کہ انیس قائم خانی، رؤوف صدیقی، وسیم اختر، یہ سب ایک ہی لوگ ہیں. یہ کیس ہی بڑا تھوڑا سا ایسا ہے کہ مجھے اس پہ ہنسی آ گئی. کارن بھائی، انیس بھائی کا کبھی بھی جو ہے وہ ڈاکٹر عاصم سے فون پہ آج تک زندگی میں رابطہ ہی نہیں ہوا ہے، اور جن لوگوں نے بھی اس تمام چیزوں کو کنسیو کیا ہوگا یا ان کو انفارمیشن ہوئی ہوگی، ان کے پاس ایبسولوٹلی غلط انفارمیشن کی بیس پر انہوں نے سب کچھ بنایا. اور 2015 اکتوبر میں یہ کیس بیٹھ کر بنا رہے ہیں، اور انیس قائم خانی 2013 میں چھوڑ کر چلے گئے پارٹی کو، الطاف حسین صاحب کو، اور جن لوگوں کے ساتھ انہوں نے ان کو کلب کیا ہے ساری چیزوں میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ نہیں، میں جانتا ہوں انیس بھائی کو، ان کے کنڈکٹس کو جانتا ہوں کہ انہوں نے ایسا کوئی بھی کام نہیں کیا ہے کہ جہاں پر جس پر یہ کیس، یہ والی بات جو ہے وہ ثابت ہو. اور ہمارا کیس بہت اسٹرانگ ہے، اور ہمیں امید ہے کہ ہمیں عدالتیں جو ہے وہ ہمیں سنیں گی اور ہمیں انصاف دیں گی، ایک پرسپشن پہ نہیں جائیں گے. یہ بتائیے گا کہ ظاہر ہے کہ ایک نئی جماعت ہے، اور ابھی آپ نے اور یہ انیس قائم خانی صاحب نے اس کی ابتدا کی ہے، اس کو جنم دیا ہے. 4-5 مہینے کے اندر ابھی آپ تو تنظیم سازی کر رہے ہیں، اس کے تن کے جوڑ رہے ہیں، اس کو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اسی دوران جب پارٹی کا صدر گرفتار ہو جائے، جن کو آپ روح رواں بھی کہتے ہیں، تو یہ آپ کے جو کام ہے متاثر ہوئے اس سے؟ ٹو بی ویری آنیسٹ، یس، ہمیں ایک جھٹکا لگا، لیکن اس جھٹکے کی وجہ سے ہمیں ہمارے اندر، ہمارے کارکنان کے اندر اور جوش اور ولولہ بھی ہمارے اندر آیا ہے. اور ہم پہلے تھوڑا سا اگر لینین اپروچ اپناتے تھے کسی چیز کی طرف، تو جب سے یہ انیس بھائی کا واقعہ ہوا تو ہم اور زیادہ ایگریسو ہو گئے ہیں، اب ہم اور زیادہ سیریس ہو گئے ہیں. اس لیے کہ ہم نے پہلے دن سے اپنے کارکنان، اپنے لوگوں کو جھوٹ نہیں بولا ہے، کوئی سنہری خواب نہیں دکھائے. تو اب ہم ان کو، بلکہ ہمارا کیس اور اسٹرانگ ہوا ہے اپنے کارکنان اور اپنے لوگوں کے درمیان کہ دیکھو، ہم یہ ساری انیس بھائی کے اوپر کیس ہمارے آنے کے بعد نہیں بنا. ہم یہ کیس دبئی میں جب بیٹھے تھے تو ہم پر انیس بھائی کے اوپر یہ کیس بنا ہوا تھا، اور ہم یہ جانتے بوجھتے ہوئے ہم آئے. اور آپ کو پتا ہے کہ ہم پچھلے 4 مہینوں سے جب سے ہم آئے ہیں، میں 8 پیشیوں پہ تو انیس بھائی کے ساتھ میں جا چکا ہوں. تو یہ جو سارے الزامات تھے ہمارے اوپر، یہ ساری باتیں تھیں، وہ سب غلط ثابت ہو گئی. یہ کیسے ہم اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں کہ ایک جھوٹے کیس میں ہم جو ہے وہ جا رہے ہیں، پیشیاں بھگت رہے ہیں، اور ہمارا پریزیڈنٹ بن بھی ہو گیا. تو ہمارا کیس تو اور اسٹرانگ ہوا ہے کہ نہیں، ہم واقعی لوگوں کی جینوئن پرابلمز کو دیکھتے ہوئے اپنے آپ کو، ہم نے اپنی آسائشوں کو ترک کر کے لوگوں کے لیے واپس آئیں. تو ہمارے کارکنان میں اس پورے عمل سے اور زیادہ جوش اور جذبہ ہے. اور میں دیکھ رہا ہوں تمام لوگوں کی باڈی لینگویج کہ اگر ہم پہلے کبھی تھوڑا سا لینینٹ اپروچ اپناتے تھے، تو اب ہم میں اور زیادہ ایگریسونیس ہے، اور ہماری سیریسنیس ہے، اور ہماری ریزولو میں بہت زیادہ، کمٹمنٹ میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت دوسری طرف جہاں پر آپ آئے ہیں، جہاں آپ نے مرکز بنایا ہے، جہاں سے آپ کا ہمیشہ تعلق ہے، کراچی کی بھی تو آپ چیزیں دیکھ رہے ہوں گے نا، کتنا آپ کا فوکس اب بھی ہے یہاں پر اس وقت تمام شہر پہ
छाई हुई है बातें, ये कूड़ों की, ये टूटी हुई सड़कों की, ये ट्रांसपोर्ट के ना होने की, और रोज़ाना हमारे इस प्रोग्राम में जिक्र हो रहा होता है। आप खुद कैसे देख रहे हैं? चलें सिर्फ सफाई की बात कर लेते हैं, आपसे ज़्यादा कोई इस चीज़ को समझता नहीं है, आपका तजुर्बा क्या कहता है? इस हुकूमत को बताएं, आज ये कह रहे हैं कि हमारा दिल चाहता है कि हम इसको साफ करें, हमने जो है वो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए 2 जिलों का ठेका दे दिया है चाइनीज़ को। आप क्या कहेंगे इस सूरत हाल के हवाले से? इतनी गंदगी और इतना कूड़ा तो नहीं था जब आप यहाँ मेयर थे। कामरान भाई, वेरी सिंपल, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। जिस तरह से वजीर आला साहब जो है वो नेशनल फाइनेंस कमीशन की बात कर रहे हैं वफाक से, उनको अपने सूबे में पहले प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन को इंप्लीमेंट करना चाहिए आज से। दैट मीन्स कि हर डिस्ट्रिक्ट को उसके रेशो के हिसाब से, उसके फॉर्मूलों के हिसाब से वो फंड रिलीज करें और उसके ऊपर मॉनिटर करें, और उस डिस्ट्रिक्ट की ये जिम्मेदारी हो कि वो अपने यहाँ के इन तमाम मसाइल को हल करें, डिवॉल्व करें, फाइनेंशियल डिवोल्यूशन, एडमिनिस्ट्रेटिव डिवोल्यूशन करें। एक दिन में 24 घंटे में चीजें बेहतर होना शुरू हो जाएंगी। तकरीरों से, बातों से नहीं होगा, किसी को कुछ बताने की जरूरत नहीं है। और अगर मैं आपको बताना चाहता हूं कानून भाई, पाक सरजमीन पार्टी बहुत दिनों तक इंतजार नहीं करेगी ये बातें देखकर कि हम बताते चले जाएं, हम बोलते चले जाएं और किसी के कान पे जूं तक ना रहेंगे। हम जिस तरह की मूव बना रहे हैं, हम जिस तरह से हमारे पास लोग आ रहे हैं, और हम पर जितना प्रेशर आ रहा है कराची के लोगों का, पाकिस्तान के लोगों का, सिंध के लोगों का, कोयटा बलोचिस्तान के लोगों का, और जहां जो मैंने कहा कि कराची हमारा बेडरूम है, पाकिस्तान हमारा घर है, जहां हम रहते हैं, जहां की आप जिक्र कर रहे हैं, जो कि तमाम जुबानों के बोलने वालों का शहर है पूरे पाकिस्तान का, जिस तरह का प्रेशर हम पर आ रहा है कि नहीं आपको कुछ करना पड़ेगा। मैं हुकूमत वक्त को आपके तवज्जुह से बताना चाहता हूं कि हमने कॉल दे दी लोगों को निकलने की, और जिस तरह की हमारी ऑर्गेनाइजेशन बन गई है, तो कामरान भाई मैं सीएम हाउस में ना चाय पीकर वापस नहीं आऊंगा। मैं बता रहा हूं, मैं किसी की चाय पीकर वापस नहीं आऊंगा। उस वक्त से फिर डरें कि जब हम ये मूव दे, और ना ही मुझे कोई रहमान मलिक साहब समझाने आ सकते हैं, ना ही मेरे कोई केसेस चल रहे हैं, के केस चल रहे हो, मैं रॉ का एजेंट हूं। फिर हमारे पास पीछे बैगेज कोई नहीं है, और ना हम ना किसी वजीर की चाय पीकर या सीएम हाउस से चाय पीकर नहीं आएंगे। तो हम इस चीज और एन जमहूरी तकाजों के मुताबिक काम करेंगे। लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि ये तमाम लोग पढ़े लिखे लोग हैं, नए चीफ मिनिस्टर आए हैं, साहब आए हैं, मैं उनके लिए अपनी नेक ख्वाहिशात का इज़हार करता हूं। उनको कुछ बताने की जरूरत नहीं है, अपने पास से डिवॉल्व करें नीचे यूनियन काउंसिल के लेवल तक। जिस तरह से वो वफाक से पैसे मांग रहे हैं भाई, तो सूबे से भी जो है वो डिस्ट्रिक्ट को पैसे दें। जिस तरह से नेशनल फाइनेंस कमीशन है, इसी तरह से प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन को आज से लागू करें। तमाम लाड़काना को भी पैसे दें, कराची को भी पैसे दें, सखर जो है को भी पैसे दें, मीरपुर खास को भी पैसे दें। इस तरह से तमाम 23 डिस्ट्रिक्ट को पैसे दें। अच्छा, और डिवोल्यूशन करें। मुस्तफा साहब, आप एक बड़ी मुस्तकबिल में बड़ी एक तहरीक का इशारा दे रहे हैं, मगर अभी तक हमने पाक सरजमीन पार्टी की कोई मौसर बड़ी पॉलिटिकल बड़ी एक्टिविटी नहीं देखी है। क्या ये अनीस कानी साहब की गिरफ्तारी और उनके ना जमानत होने की भी इसमें भी कंट्रीब्यूशन है, लेकिन अभी तक कोई बड़ी मौसर पॉलिटिकल एक्टिविटी नजर नहीं आई है पाक सरजमीन पार्टी की। खामोशी जो है ना, बहुत ज़्यादा सन्नाटा जो है वो तूफान का पेश खैमा होता है। हम तूफान तो नहीं है खैर, लेकिन हम जिस तरह से अपनी पेशबंदी कर रहे हैं, जिस तरह से अपनी ऑर्गेनाइजेशन बना रहे हैं, जिस तरह से हम जो है वो अल्लाह का शुक्र है हमारा पैगाम फैल रहा है। मैंने जैसा कि आपको बताया, हमें अगर चाय पीने वाली एक्टिविटीज़ करनी है, जाकर सीएम हाउस में जाकर एक दिन बैठकर चाय पीकर आ जाएं, तो कानून भाई आप मुझे सिर्फ 2 घंटे का नोटिस दें, मैं 2 घंटे में ये काम कर सकता हूँ। मैसिव किस्म के काम कर सकता हूँ। मैं बता रहा हूँ कि जो है वो हम चाय पीकर नहीं आएंगे। किसी भी इशू पे, जेन्युइन इशू के ऊपर निकलेंगे तो फिर चाय पीकर नहीं आएंगे वापस। तो आप इससे बिल्कुल जो है वो मुतमईन रहिए कि नहीं, अभी तो 4-4.5 महीने हुए, इंशाअल्लाह ताला। और मैं दुआ करता हूं कि वो वक्त ना आए। हुकूमतें जो है, मैं कोई खुशी से नहीं करूंगा ये काम, हुकूमतें अपना काम करें जो उनका काम है। हम उनको जो है वो सपोर्ट करना चाहते हैं, उनके पॉजिटिव काम में कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, लेकिन हम लोगों को लावारिस भी नहीं छोड़ना चाहते। अगर वो लोगों को लावारिस समझेंगे तो हम हैं उनके वारिस। कराची पूरे पाकिस्तानियों का पाकिस्तान शहर है, और इसी तरह से पूरे पाकिस्तान में जहां जहां इशू है वहां के लोगों के साथ हमारे पास वहां की ऑर्गेनाइजेशन अपनी हमारे पास हर जगह मौजूद है पाकिस्तान में। हम वहां लोगों के मसाइल के ऊपर जो प्रैक्टिकल आवाज उठाएंगे, और प्रैक्टिकली जाकर जो है वो रोडों पे भी अगर निकलना पड़े तो हम रोडों पे निकलेंगे। बहुत शुक्रिया।
یہ عزائم ہیں پاک سرزمین پارٹی کے مصطفیٰ کمال کے، جن کے صدر انیس قائم خانی فی الحال گرفتار ہیں۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ان کی ضمانت منسوخ کی ہے اور دہشت گردوں کی معاونت کا مبینہ الزام ہے، ان پر ضمانت بھی نہیں ہو رہی ہے۔ کمار سے بریک اور اس کے بعد ذکر کرتے ہیں متحدہ قومی موومنٹ کی، جس کے میئر کے امیدوار، جو کہ کراچی کے میئر کے امیدوار ہیں اور جو کہ کراچی کے میئر ہو سکتے ہیں، وسیم اختر، وہ بھی انہی الزامات میں اس وقت پابند سلاسل ہیں۔ کیا ارادے ہیں ایم کیو ایم کے، یہ پوچھیں گے وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں بالآخر اب میئر اور ڈپٹی میئرز اور ڈسٹرکٹ چیئرمین کے الیکشن کے لیے انتخابی شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے۔ الیکشن تو ہوئے تھے دسمبر میں، لیکن اب پرسوں کاغذات نامزدگی جمع کرائے جائیں گے۔ 24 اگست کو بلدیاتی نمائندے ووٹ دیں گے اور 30 اگست کو 9 منتخب میئر حلف اٹھا لیں گے، اور یہ اب بہرحال فیصلہ ہوا ہے۔ مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ اس کے لیے انتخابات دسمبر میں ہوئے تھے اور اب یہ فیصلہ ہو رہا ہے، اور یہ انتخابات بھی جو بلدیاتی انتخابات ہوئے تھے، بلدیاتی حکومتوں کے لیے انتخابات ہوئے تھے، وہ طویل تعطل کے بعد ہوئے تھے، 5 سال لیٹ ہوئے ہیں، اور اس دوران بھی جو صوبائی حکومتیں ہیں انہوں نے بلدیاتی حکومتوں کے اختیارات مکمل طور پر سلب کر لیے ہیں۔ کراچی جو پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے، اس حوالے سے بہت ہی دلچسپ صورتحال ہے۔ ایم کیو ایم کی جانب سے اس کے نامزد میئر وسیم اختر ہے، جو کہ اس وقت تقریباً 27 مقدمات میں ان کی فی الحال ضمانت ہوئی ہے، لیکن ٹوٹل 36 مقدمات میں وہ نامزد ہیں۔ یہ ایک بہت ہی مشکل صورتحال ہے ایم کیو ایم کے لیے، کیونکہ جو شخصیت ان کے میئر کے لیے امیدوار ہے وہ اس وقت گرفتار ہے، ضمانت ان کی ہوئی نہیں ہے، آگے ہمیں پتہ نہیں کہ کب ان کی ضمانت ہوگی۔ اس پوری صورتحال میں ایک دلچسپ صورتحال ہے، خاص طور پہ کراچی شہر کے لیے، کراچی والوں کے لیے، کیونکہ ایک طویل عرصے کے بعد بہرحال نام کی صحیح ایک بلدیاتی حکومت بننے جا رہی ہے، ایک منتخب میئر آنے والا ہے، لیکن جو شخصیت ہے میئر کی امیدوار ہے متحدہ قومی موومنٹ جس نے الیکشن جیتا تھا، اس کی نہ صرف گرفتاری ہے بلکہ 36 مقدمات ہیں اس پر، اور فی الحال اس کی رہائی کا فی الحال کوئی امکان بظاہر نظر نہیں آتا۔ اس پر بات کریں گے، اور اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے متحدہ قومی موومنٹ کے ممتاز سینئر رہنما جناب ڈاکٹر فاروق ستار نے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ پہلے تو یہ بتا دیجیے گا کہ وسیم اختر ہی فائنل امیدوار ہیں ایم کیو ایم کی جانب سے میئر کراچی کے لیے؟ بالکل، اور یقیناً وسیم اختر ہی ایم کیو ایم کی جانب سے، قائد تحریک الطاف حسین کی جانب سے ایم کیو ایم کے نامزد کردہ امیدوار ہیں کراچی کی میئرشپ کے لیے اور کھیمسی کی میئرشپ کے لیے۔ اس میں کوئی تردد نہیں اور ہمارے فیصلے میں کوئی نظر ثانی نہیں، وسیم اختر ہی ہمارے امیدوار ہیں۔ لیکن وہ تو گرفتار ہیں، اور ابھی تو ظاہر ہے بڑا لمبا ایک ان کا ضمانت کا پروسیس ہے، ضمانت نہیں بھی ہوئی جب بھی وہی امیدوار ہیں، جیل سے بھی وہی امیدوار ہوں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ٹیکنیکل اس میں اور قانونی کوئی رکاوٹ نہیں ہے، کیونکہ اس بات کی اجازت دی جاتی ہے کہ اگر جو ریٹرننگ آفیسر ہے وہ امیدوار کو خود بلا کر اس سے بات کرنا چاہے وہ بات کر سکتا ہے، ورنہ جو کاغذات نامزدگی ہے وہ تو پروپوزر اور سیکنڈر جا کے جمع کرا سکتے ہیں۔ یہ تو اسکروٹینی والے دن اگر ضرورت محسوس ہوتی ہے اور وہ بلانا چاہیں تو بلا سکتے ہیں، اور ان کے بلانے پر تو ظاہر ہے کہ حکومت کو، انتظامیہ کو کوئی انتظام کرنا پڑے گا اور وسیم اختر بھائی کو لانا پڑے گا۔ تو یہ کوئی ایسی رکاوٹ نہیں ہے، یعنی کوئی عجوبہ نہیں ہے، اس سے پہلے کوئی ایسی کوئی صورتحال نہ ہوئی ہو اور امیدوار نے جیل سے الیکشن نہ لڑا ہو، امیدوار جیل سے الیکشن لڑتے رہے ماضی میں بھی، تو یہ کوئی انوکھا واقعہ نہیں ہے۔ لیکن فاروق صاحب یہ بھی بتا دیجیے گا کہ ایک تو کراچی آپریشن جاری ہے، یہاں پہ رینجرز بہت متحرک ہے، ایم کیو ایم کے مخصوص اس وقت سچویشن ہے رینجرز کے ساتھ، اور خاص طور پہ جناب وسیم اختر کے جو پبلک سٹیٹمنٹس رہے ہیں وہ رینجرز کے حوالے سے بہت سخت رہے ہیں، بہت ہی متنازع رہے ہیں۔ اس صورتحال میں یہ مناسب تھا کہ وسیم اختر صاحب کو ہی نامینیٹ کیا جاتا میئر کے لیے؟ دیکھیں، رینجرز حکام کے کچھ اقدام جو ہم نے محسوس کیے، ان کے کچھ اہلکاروں کے جو کہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی کے زمرے میں آتے ہیں، انسانی حقوق کی پامالی کے زمرے میں آتے ہیں، تو ہمارے تحفظات بھی ہیں، اور یقیناً ان کے بھی تحفظات ہمارے بیانات پر ہو سکتے ہیں۔ اسی لیے ہم نے یہ کہا ہے کہ
کوئی سالس یا سالس نہیں، کوئی ایسی کوئی فریق ہو، تیسرا فریق ہو جو بہت سارے ایسے معاملات ہیں اس میں بیٹھ کر وہ فیصلہ کرے کہ کس معاملے میں کون صحیح ہے کون غلط ہے. یا تو عدلیہ میں معاملات تیزی سے آگے بڑھیں اور عدالت میں یہ سارے معاملات جائیں. اگر وسیم اختر کا یہ ہے، اور میرے خیال میں رینجرز کی جانب سے وسیم اختر بھائی کے خلاف ایک ویسے ڈیفیمیشن کا ایک مقدمہ ہے، تو میں سمجھتا ہوں اگر اس کی پیروی کی جائے، اس کو تیز چلایا جائے، وہاں کوئی فیصلہ ہو جائے گا. وہاں وسیم بھائی جو ہے وہ کوئی صفائی دینا چاہیں گے، کوئی بات کرنا چاہیں گے کہ انہوں نے کوئی بات کس لیے کہی، اس کا ان کا مقصد کیا تھا، وہ کس اسپرٹ میں کہہ رہے تھے. اور ہو سکتا ہے وہ یہ بھی کہیں کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے احتیاط کرنی چاہیے، میں ایسے جملے ہو سکتا ہے جس سے کسی کی دل آزاری ہو، میں آئندہ کوشش کروں گا. تو میرے خیال میں وہ موقع، وہ فورم تو آ ہی نہیں رہا. اور جو پوزیشن ہے اپنی اپنی لی ہوئی ہے. اگر ایسا ہے جو آپ مبینہ طور پر کہہ رہے ہیں، لیکن ہمیں تو کمیونیکیٹ نہیں ہوا کہ کوئی ایسی بات ہے، تو کیا کہا جائے کہ کس کے کیا تحفظات. اچھا یہ بتائیے گا فاروق ستار صاحب کہ آپ کی بڑے تواتر سے رینجرز حکام سے ملاقات ہوتی رہتی تھی اور بہت ہی اطلاعات کے مطابق بہت ہی فریکوینٹ آپ کی میٹنگز ہوتی تھی. رابطے اب بھی ہیں آپ کے براہ راست سینئر رینجرز آفیشلز کے ساتھ؟ کوئی ملاقات وغیرہ ہو رہی ہے، ہوتی ہے اب؟ دیکھیں ملاقات تو بہت باقاعدگی سے نہیں ہوتی تھی. 3 ماہ میں ایک ملاقات ہو گئی یا 4 ماہ کے اندر ایک ملاقات ہو گئی، لیکن ہمارے رابطے ہیں، رہتے ہیں، اور ان تک ہمارے جو بھی تحفظات ہیں وہ ہم کمیونیکیٹ کرتے ہیں. کبھی میں کرتا ہوں، کبھی سینیٹر نسرین جلیل کرتی ہیں. کبھی ہمیں رسپانس ملتا ہے، کبھی نہیں ملتا ہے، اور گزشتہ کچھ دنوں سے رسپانس بہت سلو بھی ہو گیا ہے. اب یہ میرے تحفظات ہیں، میری شکایات ہیں، لیکن یہ ہم ایک ہی ملک کے تو لوگ ہیں نا، اور ایک دوسرے کے درمیان بہتر انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے، ایک دوسرے کے درمیان کوئی کمیونیکیشن کا ذریعہ ہونا چاہیے. اور ہم نے تو ہمیشہ یہ کہا کہ دیکھیں ہم نہیں چاہتے کہ اپنے اداروں کو ہم متون کریں یا ان کے بارے میں کوئی ایسی بات کریں کہ جس میں کوئی ندامت کی بات ہو، یا وہ مجھے شرمندہ کریں یا میں کروں. میرا بھی میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے، MKM کا میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے یہ ساری باتوں کو لے کر، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اگر عدالت میں یہ سارے معاملات نہیں جائیں گے، وہاں ثابت نہیں ہوں گے، تو آپ خود بتائیے کہ ہمارے اداروں کی ساکھ کس جگہ پر جا کے کھڑی ہوگی. ہمیں تو ان کی ساکھ عزیز ہے. اسی لیے تو میں چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل راحیل شریف صاحب سے، وزیر اعظم پاکستان جناب نواز شریف صاحب سے، چودھری نثار صاحب وفاقی وزیر داخلہ، صوبائی وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ، پہلے قائم علی شاہ تھے، ان سے، اور جو کور کمانڈر ہے سندھ کے جناب جنرل نوید مختار صاحب، ان سے بار بار ہم یہ بات کہتے ہیں کہ وہ اب ان معاملات میں تھوڑی سی توجہ دیں، دیکھیں، آپس میں بیٹھیں، ہمیں بلائیں، ہمیں سن لیں، اور اس کے بعد ہم جو دلائل دیں گے، جو حوالے دیں گے، اگر وہ مستند نہ ہو، ان میں کوئی وزن نہ ہو، تو پھر ہمیں جھوٹا ثابت کر دیں اور کہہ دیں کہ ہم سیاست کر رہے ہیں. ہم سیاست نہیں کرنا چاہتے ہیں، بالکل جائز باتیں جو ہم کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ جناب ڈاکٹر فاروق ستار ہمارے ساتھ تھے. کمرشل بریک، اور اس کے بعد آج کی بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے. ایک شہری نے ڈاکوؤں کو مار دیا، ڈاکو کو مار دیا ایک کے بندوق سے، جو اس نے کہا کہ اس کی لائسنسڈ ویپن ہے. لیکن اس پہ جو بہت بڑی صورتحال، بڑی دلچسپ صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے. سندھ پولیس کے سربراہ انسپیکٹر جنرل پولیس AD خواجہ نے اس شہری کو بلایا، اس کی تعریف کی، اس کو انعام دیا، اور کہا کہ لائسنس یافتہ اسلحہ ہوتا ہی اسی کام کے لیے ہے. یہ بیان اور یہ پوزیشن ظاہر ہے کہ بہت ہی دلچسپ ہے. اس پہ مختلف تبصرے ہو رہے ہیں. اس پر بات کرتے ہیں ہم سندھ پولیس کے سربراہ AD خواجہ سے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. مبارک ہو، اور آپ نے بڑی بہادری کا کام کیا. سندھ پولیس آپ کی اس بہادری کو اپریشیٹ کرتی ہے، اور یہ ہماری طرف چھوٹا سا تحفہ ہے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. پہلی بار ہوا ہے پولیس ایک شہری کو ویل ڈن کہہ رہی ہے، اسے انعام دے رہی ہے، اور باقاعدہ اس کی تصویریں کھنچوائی جا رہی ہیں. یہ آج صبح ہوا. AG سندھ AD خواجہ نے 2 روز قبل فائرنگ کر کے 2 ڈاکوؤں کو ہلاک کرنے والے شہری کے لیے 50,000 روپے کے انعام کا اعلان کیا. ناظر آباد کے اسٹیٹ ایجنٹ یاسر نے ملزمان کو لوٹ مار کرتے ہوئے دیکھ کر انہیں لڑکارا، جس پر ملزمان نے فائرنگ کی تھی، لیکن یاسر نے جوابی فائرنگ کی، جس سے دونوں ملزمان
हलाक हो गए थे। ये बहरहाल एक बड़ा दिलचस्प वाक़या था। शहरियों ने ख़ास तौर पे नाज़ाबाद में जहाँ ये वाक़या हुआ था वहाँ पे शहरियों का मोराल बहुत उठा था। ये वही इलाका है जहाँ पर स्ट्रीट क्राइम्स के बहुत वाक़यात हो रहे थे, डाका ज़नी के भी वाक़यात हो रहे थे कि बहरहाल ये पहली बार इस अंदाज़ की शहरी की जानिब से जवाबी कार्रवाई देखने में आई। IG सिंध AD ख्वाजा ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि लाइसेंस याफ्ता असलहा शो केस में सजाने के लिए नहीं होता और शहरी ने इसे इस्तेमाल किया, अच्छा किया। इस हवाले से उनका कहना था, ये एक आम शहरी ने जिसके पास अपना लाइसेंस्ड हथियार था और लाइसेंस वेपन को उसने सही टाइम पे सही जगह इस्तेमाल किया, तो ये एक खुशाइंद बात है। और इसमें न पुलिस डिपार्टमेंट को ताले लगाने की बात है और नहीं, क्योंकि पुलिस जब भी काम करती है शहरियों की मदद के लिए करती है और शहरी जो हैं वो पुलिस की मदद के लिए काम करते हैं। इसमें कोई हर्ज नहीं है। उसने बहादुरी का मुजाहरा किया और उसने एक ऐसा काम किया है जिसमें उसने इस मुआशरे के दफा के लिए, क्राइम को फाइट करने के लिए सबका फ़र्ज़ है। आपके घर में अगर कोई चोर घुसेगा तो आप मज़ामत नहीं करेंगे, ये उसका राइट है। एक लॉजिकल पॉइंट है जो IG सिंध AD ख्वाजा कह रहे हैं और ये उस शहर के अंदर है जहाँ पर जाहिर है कि दहशतगर्दी के हवाले से बहुत बेहतरी आई है, सिक्योरिटी की सिचुएशन बहुत बेहतरी है, लेकिन आज भी स्ट्रीट क्राइम्स और डाका ज़नी के वारदात जो है वो बेपनाह होती हैं। शहरी बहुत हरासा फील करते हैं। कराची की सड़कें गैर महफूज हैं। अब भी इसी वजह से कि सिंध के नए वज़ीर आला मुराद अली शाह जैसे ही उन्होंने अपनी जिम्मेदारियाँ शुरू करी, उन्होंने सबसे पहले पुलिस से यही कहा कि कराची को स्ट्रीट क्राइम से आज़ाद कराएँ, स्ट्रीट क्रिमिनल के खिलाफ एक्शन करें। इसलिए इस पूरे बैकग्राउंड के अंदर ये भी जानना ज़रूरी है कि कराची में आवाम के हाथों जब ये स्ट्रीट क्रिमिनल्स या डाकू लग जाते हैं तो फिर बहुत बुरा हाल होता है। अवाम के तशद्दुद से डाकुओं की हलाकत और ज़िंदा जलाने के भी वाक़यात हुए हैं, ये पेश आते रहते हैं। पिछले एक साल में मुस्तैद शहरियों ने कराची के मुख्तलिफ मकामात पर अपने हाथों से 8 मुबैना डाकू मार दिए हैं। ये वाक़यात हैं जो कि आप अपनी स्क्रीन्स पे देख सकते हैं। इसको फिल्म भी किया जाता है और फिर ये सामने भी आते हैं। अगर डाकू शहरियों के हाथ लग जाए तो फिर ऐसा भी हुआ है कि अवाम के हाथों शदीद तशद्दुद के बाद डाकू को मार कर गंदे नाले में भी फेंक दिया गया है। इस पूरी सूरत हाल के अंदर ये वाक़या जिसमें कि एक शहरी ने लाइसेंस याफ्ता असलहा इस्तेमाल करते हुए 2 डाकुओं को इस्तेमाल किया, पुलिस के सरबराह ने उसको शाबाशी दी और उसको इनाम दिया। इस पर ये सवाल भी उठा है तो क्या शहरी हथियार उठा लें, क्या शहरी खुद डाकुओं के सामने खड़े हो जाएं? इस पूरे माहौल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इंस्पेक्टर जनरल पुलिस सिंध जनाब AD ख्वाजा। बहुत बहुत शुक्रिया AD ख्वाजा साहब। ये एक नई मिसाल आज आपने कायम की है कि उस शहरी जिसने कि अपना वेपन इस्तेमाल किया, लाइसेंस्ड वेपन इस्तेमाल किया, 2 डाकू हलाक किए, और आपने क्यों ये ज़रूरी समझा कि इसकी पब्लिकली इसको प्रेस किया जाए, इसको इनाम दिया जाए और इसको इनकरेज किया जाए? कामरान भाई देखें, सबसे पहले तो मैं 2 चीज़ों के दरमियान डिस्टिंक्शन या फ़र्क ज़रूर करूँगा। एक तो वो है कि जो अपना हथियार डाल दे, पकड़ा जाए, और जो आदमी कस्टडी में आ जाता है उसको सिक्योर करना शहरियों का भी और पुलिस का फ़र्ज़ है। अगर कोई डाकू पकड़ा जाता है तो कतई तौर पे उसको मारना बिल्कुल गलत है और कानून के खिलाफ है। कोरंगी में एक वाक़या हुआ था जिसमें एक डाकू को नाले में फेंक दिया गया था। उसके खिलाफ हमने 302 का केस रजिस्टर किया और उसमें हमने गिरफ्तारियां भी की। लेकिन जहां तक डाकुओं से मज़ाहमत का ताल्लुक है, मेरे ख्याल है कि ये हर शहरी का बुनियादी हक है कि उसकी जान माल की अपना तहफ़्फ़ुज़ करे। जब आप लाइसेंस लेते हैं तो बुनियादी तौर पे आप उसमें लिखते हैं कि मैं अपनी दफा के लिए लाइसेंस ले रहा हूँ। तो अगर वो शहरी जिसने इतनी दिलेरी का मुजाहरा किया, इतना रिस्क लिया और डाकुओं के साथ अपने कानूनी हथियार के साथ उसने मुकाबला किया है, तो उससे हौसला अफजाई इंतहाई ज़रूरी है। और मेरा ख्याल है कि कानूनन पुलिस शहरियों की मदद के लिए होती है और शहरी पुलिस की मदद के लिए होते हैं। मैं छोटी सी मिसाल देता हूं कि उस दिन हमारे 2 आर्मी के जवान शहीद हुए। आप अपने वीडियो फुटेजेस में दिखा रहे थे कि लोग इधर उधर भाग रहे थे। अगर उस वक्त भी शहरी या कोई कार वाला, कोई बड़ी गाड़ी वाला हिम्मत करता तो मेरे ख्याल है कि वो 2 दहशतगर्द जो थे जिन्होंने इतना बड़ा कौमी नुकसान किया, उनको पकड़ना
یا ان کو گرانا کوئی بڑا مسئلہ نہیں تھا. جی آپ یہ بہت اچھی مثال ہے. آبویسلی یہ بالکل صحیح بات ہے کہ اتنی گاڑیاں وہاں تھی, سینکڑوں گاڑیاں تھیں. یہ ایک موٹر سائیکل پہ 2 فوجیوں کو شہید کر کے جا رہے تھے. کسی نے ان کو ٹکر بھی نہیں ماری, کسی نے روکنے کی بھی کوشش نہیں کی. یہ ہمارے معاشرے میں یہ کرمنل کو مزاحمت کرنے کا ایک رواج ہی بالکل ختم ہو گیا ہے. چیلنج کرنے کا رواج ختم ہو گیا ہے. حتیٰ کہ پولیس کو کسی جرم کی اطلاع دینے کا بھی رواج ختم ہو گیا ہے. اس روش کو کیسے بدلا جائے گا اے ڈی خواجہ صاحب؟ کامران بھائی, اسی روش کو بدلنے کے لیے آج ہم نے ایک شہری کی حوصلہ افزائی کی ہے, اور میں تمام شہریوں کو یہ گزارش کرتا ہوں کہ جہاں بھی وہ جرم ہوتا دیکھیں پولیس کو اطلاع دیں, اور اپنی استطاعت کے مطابق. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اگر آپ نہتے ہیں تو آپ خدا نخواستہ مسلح لوگوں کے ساتھ کوئی اپنا مقابلہ کرنے کی کوشش کریں, لیکن اگر آپ کے پاس جائز قانونی اسلحہ ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے سامنے کسی کی جان لی جا رہی ہے, کسی کی جان کو خطرہ ہے, تو میرا خیال ہے کہ قانون بھی اس کی اجازت دیتا ہے, اور اس میں کوئی حرج نہیں کہ لوگ اپنا دفاع کریں. اور بہت بہت شکریہ اے ڈی خواجہ صاحب. اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ صحیح کیا گیا ہے. آج سندھ پولیس کے سربراہ نے یہ صحیح اور احسن قدم اٹھایا ہے کہ اس شہری کو جس نے ڈاکو کو چیلنج کیا ہے اپنے اسلحہ والے لائسنس سے, اس ڈاکو کو جو فائرنگ کر رہا تھا, جو لوٹ رہا تھا, اس کو چیلنج کیا. 2 ڈاکوؤں کو اس نے ہلاک کر دیا ہے. کراچی کے مخصوص صورتحال کے حوالے سے بہرحال شہریوں کو چاہے ڈاکوؤں کے خلاف اسلحہ اٹھائیں یا وہ فائرنگ کریں نہ کریں, لیکن بہرحال اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. مختلف طریقوں سے انہیں ایک پرو ایکٹیو رول ادا کرنا ہوگا. جرائم پیشہ افراد کے خلاف, سڑکوں پر ہونے والے جرم کے خلاف ایک خاموش تماشائی بن کے, اور جب ایک موقع پہ کہیں جرم ہو رہا ہوتا ہے اور سینکڑوں گاڑیاں اور سینکڑوں لوگ وہاں موجود ہاتھ باندھے کھڑے رہتے ہیں, حتیٰ کہ پولیس کو بھی اس کی اطلاع نہیں کرتے, اس روش کی بہرحال حوصلہ شکنی کرنی اور کی ضرورت ہے. اور جو لوگ اپنی شہری ذمہ داری سمجھتے ہیں اور وہ جرائم کی مزاحمت کرنے کی کوشش کرتے ہیں, نہتے ہو کے نہیں. اگر صرف جرائم کی مزاحمت کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ ان کے ساتھ لڑ جائیں. مختلف طریقوں سے پولیس کو فوری اطلاع دے سکتے ہیں, ویڈیو بنا سکتے ہیں, فوٹو کھینچ سکتے ہیں, اور مختلف طریقوں سے بہرحال کچھ نہ کچھ شہریوں کو بھی کرنا ہوگا. لیتے ہیں کمرشل بریک اور ان پاکستانی شہریوں کی بات کرتے ہیں جو اس وقت سعودی عرب میں پھنسے ہوئے ہیں. کئی ہزار پاکستانی ہیں جو 2 کمپنیز کے ظلم کا شکار ہیں. ان کے پاس نہ پاسپورٹ ہے, نہ روزگار ہے, نہ کھانے کا کچھ ہے, نہ ان کی حالت کو کوئی پوچھنے والا ہے, اور وہ سعودی عرب سے پاکستان بھی نہیں آ سکتے ہیں. اس کے بارے میں بات کرتے ہیں وقفے کے بعد. سعودی عرب میں وہ پاکستانی جو 2 مخصوص کمپنیوں میں کام کرتے ہیں, جن کی تعداد ہزاروں میں ہے, وہ ایک علم کی ابتلا کی کہانی بن چکے ہیں. شدید تکلیف میں ہیں, نہ ان کے پاس روزگار ہے, نہ ہی کھانے پینے کو کچھ ہے, نہ ہی کچھ پیسے بچے ہیں. وہ بڑی مشکل میں ہیں. ان کے پاس ان کے پاسپورٹس بھی نہیں ہیں, پاکستان ٹریول بھی نہیں کر سکتے ہیں. اور یہ کہانی ہمارے پروگرام میں 3 بار پہلے نشر ہو چکی ہے. ہم مسلسل اس سلسلے میں حکومت کی توجہ دلاتے رہے ہیں. آج کی صورتحال بھی یہی ہے کہ سعودی عرب میں پھنسے پاکستانیوں کی مشکلات میں کمی نہیں آ رہی ہے. سعودی کمپنیز نے 8,500 پاکستانی ملازمین کی 12 سے 15 ماہ کی تنخواہ ادا بھی نہیں کی ہے. پاسپورٹ کفیل کے پاس ہونے اور اقامے کی تاریخ ختم ہونے کی وجہ سے یہ تمام پاکستانی اب جیل بھی جا چکے ہیں. ان میں سے بہت بڑی تعداد میں جیل جا چکے ہیں. کل پاکستان کی دفتر خارجہ نے اس بات کی تصدیق کی کہ سعودی عرب میں 2 کمپنیوں میں 8,520 متاثرہ پاکستانی ہیں جنہیں تنخواہوں اور مراد کے حصول میں مشکلات کا سامنا ہے. یہ کم الفاظ میں بات کی گئی ہے اس تکلیف کی جس کا کہ یہ سامنا کر رہے ہیں یہ لوگ. سفارت خانے کی لیگل ٹیم نے سعودی لیبر کورٹ سے رابطہ کر لیا ہے, یہ ہمیں کل بتایا گیا تھا, اور متاثرہ ملازمین کی اکثریت ریاض, دمام, جدہ, طائف, مکہ کے کیمپوں میں اس وقت رہائش پذیر ہے. ایک اندازے کے مطابق بیرون ملک کام کرنے والے پاکستانی ورکرز کی سب سے زیادہ تعداد سعودی عرب میں ہے جو 22 لاکھ کے قریب ہے, جن میں 8,500 اس وقت شدید پریشان ہے. سعودی عرب میں بھارت کے 10,000, فلپینز کے 20,000 ورکرز بھی مشکلات کا شکار ہے جو کہ انہی کمپنیز میں ملازم تھے. وزیر اعظم جناب نواز شریف نے اب اطلاعات کے مطابق اس کا نوٹس لیا ہے, اور اب سے تھوڑی دیر قبل انہوں نے کہا ہے کہ
وہ ایک وزیر بھیج رہے ہیں سعودی عرب جو کہ صورتحال کے بارے میں فوری طور پہ آگاہی حاصل کرے گا۔ یہ پورا معاملہ کل رات ہم نے بھرپور طریقے سے دنیا نیوز میں پیش کیا تھا، ہمارے نیوز بلیٹنز میں ان پاکستانیوں کی کہانی خود ان کی زبانی مسلسل پیش کی گئی تھی۔ ابھی وزیر اعظم جناب نواز شریف نے اس کا نوٹس لیا ہے اور انہوں نے سفارت خانے کو بھی ہدایت جاری کی ہیں کہ اس سلسلے میں فوری طور پہ کارروائی کی جائے، اور اس حوالے سے اطلاعات کے مطابق اب ایک وفاقی وزیر کو بھی سعودی عرب بھیجا جا رہا ہے۔ ان پاکستانیوں کی حالت کیا ہے خود انہی کی زبانی سے سن لیجئے۔ اس طرح ہماری یہ دیکھو، یہ اس کو خود دیکھو یار، اس میں کتنے 8-10 آلو ہیں، اور یہ آدمی دیکھ لو، یہ 8-10 آلو کس کس کو پورے کریں گے؟ پھر دیکھ لو یہ ایک پتی کا ڈبہ ہے، اب دیکھ لو ادھر آدمی کو دیکھو یار، کم از کم میں اب کیا بولوں یار، بس زیادہ کچھ نہیں بولوں گا کہ سوچو، ہمیں یہ بیکاری مت بناؤ، یہ ہمارے وہ اونٹ کے منہ میں زیرہ پھٹ ڈالو پلیز، جو اصل مدد ہے ہمیں یہاں سے نکالا جائے۔ یہ ہمارے ایمبیسی والے بھی بھائی آئے ہیں، یہ ان کی تو ریکویسٹ ہے کہ یہ سامان لے لو، واپس لے کے کیا کریں گے؟ دمام میں ایک پاکستانی ورکرز جو اس پوری صورتحال سے دوچار ہیں، اس کی وجوہات بیان کرتے ہیں، ہمارے ساتھ تھے، یہ ہمیں بتائی جناب راشد محمود نے۔ تقریباً یہاں پہ 500 کے لگ بھگ پاکستانیوں کی تعداد ہے جو عرصہ 1 سال سے مسائل میں پھنسے ہوئے ہیں، 1 سال ہو گیا، اس سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے، ہمارے اقامے رینیو نہیں ہوئے، تقریباً یہ 10واں مہینہ سٹارٹ ہو گیا، ہمیں سیلری نہیں ملی، اور تقریباً 3-4 مہینے ہو گئے ہمارا فوڈ الاؤنس بھی نہیں ملا۔ ایمبیسیاں آتی ہیں لیکن جھوٹیاں تسلیاں دے کے چلی جاتی ہیں۔ ایمبیسی والے تو آتے ہیں، تقریباً پچھلے دنوں ڈیلی آتے رہے یہاں، لیکن کوئی مسائل کا حل نہیں نکال رہے، آتے ہیں کبھی یہ کرو کبھی وہ کرو، ہمیں الجھا کے رکھا ہوا ہے لیکن ہمارا مسئلہ حل نہیں کر رہے ہیں۔ ادھر 450-500 آدمیوں کے لیے کیا اتنا سامان، 400 کلو چاول، 1 کلو پر ہیڈ چاول نہیں آئے گا، تو 1 مہینے کے لیے آپ اندازہ کر لیں کہ یہ ایک آدمی کے لیے 1 کلو چاول 1.5 مہینہ کافی ہوں گے، نہیں ہو سکتے۔ یہ تو ہمیں ویسے ادھر شرمندہ کر رہے ہیں۔ یقین کریں ادھر انڈیا کی ایمبیسیاں آتی ہیں، NGOs آتی ہیں، اور آدمی آتے ہیں، ان کو راشن دے کے جاتے ہیں، اور وہ لوگ ہمیں راشن دیتے ہیں، ہمیں شرم آتی ہے ان سے لیتے ہوئے بھی۔ ہم گزارش کرتے ہیں میاں نواز شریف صاحب سے کہ وہ جلد از جلد ہمارے جو بھی حقوق بنتے ہیں وہ ہمیں دلوا کے 15-20 دن کے اندر ہمیں پاکستان بھجوائیں۔ کیا کر رہی حکومت پاکستان کا سفارت خانہ، یہ ہمیں بتائیں گے، ہمارے ساتھ موجود ہے سعودی عرب میں پاکستان کے سفیر جناب منظور الحق۔ بہت بہت شکریہ منظور صاحب، فرمائیے گا کہ کئی ہفتے ہو گئے اس صورتحال کو، یہ کوئی چند دن کی صورتحال نہیں ہے، کئی ہفتوں سے اس پروگرام میں آج ہم چوتھی بار اس پہ ہم پروگرام کر رہے ہیں، کیا وجہ ہے کہ ان کی داد رسی نہیں ہو پا رہی؟ کامران خان صاحب، یہ جو مسئلہ ہے یہ واقعی کافی وقت سے ہے، کچھ عرصے سے ہیں، اور یہ جو ہمارے یہاں پہ محنت کش ہیں ہم وطن، ان کی تنخواہوں کا مسئلہ ہے، ان کی تنخواہ رکی ہوئی ہے، کچھ تنخواہیں کسی کو مل گئی ہے، کچھ نہیں ملی ہے، لیکن زیادہ تر رکی ہوئی ہے۔ جہاں تک یہ ایک کیمپ کا آپ کے چینل پر یہ بار بار ذکر ہو رہا ہے، اس کے بارے میں یہ وضاحت کر دوں کہ دمام میں جتنے کیمپس ہیں، 3 کیمپس ہیں 7 کمپنی کے، اس میں 2 کیمپس میں وہ باقاعدہ کھانا دے رہے ہیں۔ اس کیمپ میں وہ ہمارے ساتھ بار بار ہم نے بات کی ہے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کھانا ریزیوم کر رہے ہیں، اور اس دوران ہم نے 3 دفعہ ان کو خوراک کی چیزیں پہنچائی ہے، لیکن کل جب آپ کے ٹی وی پہ اور یہ جو انہوں نے اعتراض کیا کہ وہ چیزیں کم ہیں، تو ہم نے یہ کیا کہ آج ہمارے وہاں پہ ایک افسر جا چکا ہے اور ہم ان کو کیش پیمنٹ کر رہے ہیں، جتنے کمپنی والے دے رہے تھے 200 ریال وہ ہم ان کو دے رہے ہیں، تاکہ یہ شکایت نہ ہو کہ کھانا کم ہے یا چیزیں کم ہے، یہ اپنے حساب سے جو چیز لینا چاہیں یا جس طرح لینا چاہیں وہ لے لیں۔ اور باقی جو کیمپس ہیں یہاں پہ ریاض میں، ان سب کیمپس میں ایک کیمپ میں مسئلہ تھا، 2 دن سے خوراک بند تھا، وہ آج میں وہاں گیا، ہم تیار کھانا ابھی اس وقت بھیج رہے ہیں، اس وقت میں وہاں سے واپس آیا، اور کل صبح سے ان کا کھانا شروع ہو جائے گا۔ جدہ میں جو 6 کیمپس ہیں اس میں 2 کیمپس میں آج کام شروع ہو گیا ہے، اور منظور صاحب، یہ جتنا آپ فرما رہے ہیں، جو آپ یہ ساری معلومات فراہم کر رہے ہیں، اس سے خود آپ فرما رہے ہیں کہ یہ شروع ہو جائے گا،
آج شروع ہو گیا، دمام والے میں آج شروع ہو گیا، لیکن یہ آج کیوں شروع ہوا، یہ کل کیوں شروع ہوا، یہ اتنے ہفتوں سے یہ صورتحال چل رہی ہے، آخر اتنی دیر سے ہم ان کی مدد کو کیوں پہنچے، کھانا پہنچانے میں ہم نے اتنی دیر کیوں کر دی؟ کھانا جو ہے کھانا ملتا رہا، یہ جو جس کیمپ میں آپ نے بات کی ہے، جو آپ دکھا رہے ہیں، اس کیمپ میں کھانا ملتا رہا، صرف اس کیمپ میں مسئلہ ہوا تھا کہ امپلائیز اور کمپنی کے درمیان کوئی مسئلہ تھا، وہ ایک دوسرے کے ساتھ ان کے ٹینشن چل رہا تھا، تو پھر ہم نے 2-3 دن وہاں کام کر کے دونوں کو ملا کے مینجمنٹ اس پر راضی ہو گیا کہ ہم ان کو کھانا دیں گے، اور جو ورکر تھے وہ اس پر راضی ہو گئے کہ ہم کمپنی والوں کو ایکسیس دیں گے، جو ان کا سٹور ہے، گودام ہے اور کمپنی ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہم شروع کریں گے۔ اور اچھا ایمبیسڈر صاحب یہ فرما دیجئے گا کہ جو ان کا ایکچول مسئلہ ہے، اس کے حل کے حوالے سے کیا رپورٹ ہے، کیا ڈیولپمنٹ ہے، کہ کب تک آپ کھانا پہنچائیں گے؟ یہ بیچارے انتظار کریں گے، کبھی انڈین کھانا لیں گے، کبھی فلپین سے لیں گے، کبھی آپ کا پہنچے گا، لیکن اصل مسئلہ جو ہے اس کے حل کے لیے کیا ہو رہا ہے؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ کھانے کا کچھ دنوں سے مسئلہ تھا، اور یہ یہاں پہ جو گورنمنٹ ہے، لوکل گورنمنٹ، انہوں نے بھی اس کا نوٹس لیا، اور یہ انہوں نے کہا کہ یہ تو اگر کمپنی نہیں دیں گے تو حکومت دے گی، کھانے کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ صرف یہ ہے کہ جس کمپنی سے کیٹرنگ ہو رہی تھی، وہاں کے ان کمپنیز کے کیٹرنگ کے پیمنٹ کے مسائل تھے، تو اس وجہ سے اس میں ڈسرپشن آ گئی ہے۔ لیکن جہاں پہ جس دن کھانا نہیں ملتا یا ہمیں خبر ملتی ہے، ہم رابطے میں ہیں۔ نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کے مسئلے کا مکمل حل کب ہوگا، اس سلسلے میں کیا آپ کے پاس اطلاعات ہیں؟ ہاں ان کے خان صاحب مکمل حل یہ ہے کہ منسٹری آف لیبر اور سوشل ویلفیئر والوں سے ہماری بڑی تفصیل کے ساتھ بات کی ہے، وہ انہوں نے کہا ہے کہ ان کے جو واجبات ہیں وہ ان کو ملیں گے، وہ ان کا حق ہے، اور اگر یہ چاہتے ہیں کہ یہ انتظار نہیں کرنا چاہتے ہیں اور یہ جانا چاہتے ہیں تو یہ کر سکتے ہیں کہ اپنے کلیم داخل کر دیں اور اپنے پاور آف اٹارنی کسی کو دے دیں، تو یہ ہے کہ وہ کلیم جب میچور ہو جائے گا، جب ان کو مل جائے گی تو وہ ہم ٹرانسفر کر دیں گے ایمبیسی کے تھرو یا ان کے اپنے جس کو وہ دینا چاہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے جس طرح بتایا کہ ان کے پاسپورٹ ایکسپائر ہو گئے، تو یہ بات ہم نے ان سے کی، انہوں نے کہا کہ اقامے پاسپورٹ جو ایکسپائر ہو گئے ہیں وہ ہم ایسے اس کو ریویو کر دیں گے، ایمبیسی والے، وہ ہمارا مسئلہ ہے، وہ کوئی ایشو نہیں ہے۔ جو ان کے اقامے ہیں تو ان کے منسٹری آف لیبر والوں نے کہا کہ ہم ان سے اقاموں کے بارے میں نہیں پوچھیں گے۔ بہت شکریہ منظور الحق صاحب، ہمیں تازہ ترین صورتحال بتا رہے تھے پاکستان کے سعودی عرب میں سفیر۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے، کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی، کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت، اللہ حافظ، ناصر۔